बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज हम आपके लिए एक ऐसी इन्फॉर्मेशन लाए हैं, ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन लाए हैं। आज हम आपको किशमिश के बारे में, मुनक्का के बारे में तफसीलात बताएंगे, उसके फ़ायदे, उसके बेनिफिट बताएंगे। खून की कमी दूर करने का सबसे आसान नुस्खा आपको आज को बताएंगे। ऐसा नुस्खा जो आपके घर में मौजूद होता है, आपके करीबी दुकानों पर भी मौजूद होता है। किशमिश जैसे अंगूर खुश्क करके बनाया जाता है। इसकी रंगत गोल्डन, सब्ज़ या सियाह ब्लैक हो सकती है। ये मज़ेदार मेवा रोज़मर्रा ज़िंदगी के दौरान आम इस्तेमाल किया जाता है। मगर क्या आपको पता है कि अगर किशमिश का रोज़ाना इस्तेमाल किया जाए तो इसके क्या फ़ायदे हो सकते हैं? अगर जिन लोगों को पता है ठीक है, और अगर जिन लोगों को नहीं पता तो उनको आज हम बताते हैं। अमराज से पाक ज़िंदगी की कुंजी, कब्ज़, कॉन्स्टिपेशन से निजात के लिए आपको किशमिश ज़्यादा इस्तेमाल करनी चाहिए, क्योंकि इसमें फ़ाइबर से भरपूर होने के साथ साथ किशमिश में टार्ट्रिक एसिड भी पाया जाता है, जो हल्के जुलाब जैसा असर दिखाता है, कब्ज़ कुशा है। एक तहकीक के मुताबिक आधा औंस किशमिश रोज़ाना इस्तेमाल करने वाले अफराद का हाजमा दुगना तेज़ी से काम करता है, खून की कमी को दूर करता है। किशमिश आयरन से भी भरपूर मेवा है। किशमिश खाने वाले अफराद का कभी मैदा जो है ख़राब नहीं होता, और जिनको यूरिक एसिड है उनको चाहिए थे कि कम अज़ कम किशमिश 1 तोले जितना डेली 10 ग्राम 12 ग्राम खाएं, तो जिनको जोड़ों का दर्द है वो जोड़ों का दर्द भी दूर हो जाता है, और जिनको किडनी का प्रॉब्लम है तो वो भी किशमिश इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर शुगर वाले लोग इसको कम इस्तेमाल करें। किशमिश खून की कमी के लिए बेहतरीन ज़रिया है। किशमिश आयरन से भरपूर मेवा है जो खून की कमी को दूर करने के लिए अहम तरीन जुज़ है। किशमिश को आसानी से दलिया, दही या किसी भी मीठी चीज़ जैसे सूजी पकाते हैं हम या चावल पकाते हैं तो उसमें डाल के खाया जा सकता है। अगर वैसे भी आप खाएंगे तो ये ज़बरदस्त है, इसका ज़ायका भी मीठा और ज़बरदस्त होता है। ये मेवा ज़्यादातर खाने से वो लोग गुरेज़ करें जो शुगर है जिनको, या जो ज़्यादा गर्म चीज़ें बर्दाश्त नहीं कर सकते, वो डॉक्टर के मशवरे से इसे इस्तेमाल करें। बाकी किशमिश हर किस्म के बुखार को जो है ना दूर करती है, तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है। किशमिश में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स वायरल और बैक्टीरिया से होने वाले इन्फेक्शन के नतीजे में बुखार के अर्ज़े का इलाज भी फराहम करती है। इसके अलावा मोटापा भी कम करती है, कोलेस्ट्रॉल वगैरह वो भी कम करती है, मैदे की तेज़ाबियत ख़त्म करती है। किशमिश में पोटाशियम और मैग्नीशियम वाफिर मिकदार में मौजूद होता है, जो मैदे की तेज़ाबियत में कमी लाते हैं। मैदे में की तेज़ाबियत एसिडिटी को बढ़ने में रोकती है। इसके अलावा जल्दी अमराज में भी किशमिश का इस्तेमाल एक अनमोल तोहफ़ा है। जोड़ों के दर्द का आपको मैं बता चुका हूँ, बेहतरीन वाला ज़बरदस्त ज़रिया है। बालों का गिरना, इसके अलावा अमराज क़ल्ब, कैंसर तक का ख़तरा अगर हो तो किशमिश इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह इससे कैंसर भी दूर होता है। और अमराज क़ल्ब के लिए तो बेहतरीन आला चीज़ है। आँखों की सेहत में बेहतरी लाती है। किशमिश में मौजूद अज़्ज़ा आँखों को मुज़र फ्री रेडिकल्स से होने वाले नुकसान से तहफ़्फ़ुज़ देते हैं, जबकि उम्र बढ़ने के साथ साथ पट्टों की कमज़ोरी, जो अज़ाए रईसा में कमज़ोरी आ जाती है, वीकनेस आ जाती है, तो उसके लिए ज़बरदस्त है। मोतिया और बिनई की कमज़ोरी के लिए भी तहफ़्फ़ुज़ मिलता है किशमिश इस्तेमाल करने से। इसमें मौजूदा बीटा कैरोटीन, विटामिन ए और कैरोटीन बी बिनई को बेहतर बनाने में मददगार साबित होते हैं। जिस्मानी तवानाई बढ़ाने का कार्बोहाइड्रेट्स बहुत आला ज़रिया है, जो कुदरती चीनी की बदौलत ये मेवा जिस्मानी तौर तवानाई के लिए भी अच्छा ज़रिया है। किशमिश का इस्तेमाल विटामिन्स, प्रोटीन और दीगर ग़िज़ाई अज्ज़ा को जिस्म से मौसर तरीके से जज़ब होने में मददगार साबित होता है। यही वजह है कि बॉडी बिल्डर्स लोग इस किशमिश का ज़्यादा आम इस्तेमाल करते हैं। किशमिश का इस्तेमाल बेख्वाबी, नींद का ना आना,
سے اگر جن لوگوں کو ٹینشن ہے، سٹریس ہے، دماغی ٹینشن ہے، یادداشت کمزور ہے، جو زیادہ تر لوگ جو ہے نا کچھ اسٹوڈنٹ چیز یاد کرتے ہیں اپنا سبق اور ان کو صحیح طریقے یاد نہیں ہوتا، دماغ تیز کرنے کے لیے آپ کشمش کا استعمال کریں۔ اس میں موجود آئرن بے خوابی یا نیند کے نہ آنے کے عارضے سے نجات دلانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ کشمش جو ہے نا جن لوگوں کو نیند نہ آتی ہو، دماغ کی خشکی ہو، جو ہے نا رات کو دیر تک جاگتے ہوں یا کمپیوٹر کا کام کرتے ہوں یا جو ہے نا کوئی بھی ذہنی طور پر ٹینشن ہو، سٹریس ہو یا ایسا کوئی کام ہو جو جیسے تھکاوٹ زیادہ ہو جاتی ہو، جو مزدور لوگ ہیں وہ سارا دن کام کرتے ہیں اور شام کو تھکے ہوئے گھر پہ آتے ہیں، تو وہ ان کو چاہیے کہ صبح اٹھ کر نہار منہ تھوڑی کشمش کھا لیا کریں، کم از کم 10 گرام جتنا۔ تو کشمش ایک اعلیٰ ذریعہ ہے جسمانی طاقت اور توانائی اور قوت باہ کے لیے۔ جن لوگوں کو خاص کر وہ لوگ جو یورک ایسڈ میں مبتلا ہیں یا جوڑوں کے درد میں، تو وہ گارنٹی سے ایسے استعمال کریں، تو یہ تجربہ شدہ ہے جوڑوں کے درد کے لیے اور معدے کے لیے زبردست چیز ہے۔ اس کے علاوہ جو لوگ مردانہ قوت جن کی کمزور ہے، جن کے اندر سیکسول پرابلم ہے، جن کے اندر اریکشن وغیرہ صحیح طریقے پیدا نہیں ہوتی، سختی نہیں آتی، یا ہینڈ پریکٹس کر چکے ہیں، موشزنی کر چکے ہیں، اغلام بازی کر چکے ہیں، تو وہ بھی کشمش کو استعمال کریں۔ اس سے جو ہے نا اس میں موجود آئرن جو ہوتی ہے وہ نیو سالے خون پیدا کرتی ہے، خارش الرجی دور کرتی ہے، جس کی وجہ سے نیو خون پیدا ہونے کی وجہ سے پرانا خون جو ہے نا اس میں جو جراثیم اینٹی الرجک سمجھ لیں اس کو، کہ جراثیم الرجی کے جو جراثیم ہوتے ہیں ان کو مارتی ہے اور نیو سرے سے خون پیدا کرتی ہے، نیو گروتھ کرتی ہے، مادہ تولید پیدا کرتی ہے، اسے گاڑھا بھی کرتی ہے اور وافر مقدار میں پیدا کرتی ہے، جسم کے اندر ولولہ اور جذبہ پیدا کرتی ہے، جس کی وجہ سے ظاہر اور قوت باہ میں طاقت آ جاتی ہے اور مردانہ قوت کے لیے تو زبردست ہے۔ کشمش آپ ڈیلی استعمال کریں، اس کا کوئی اور کسی قسم کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ جو لوگ اوور ایج ہیں، جن کی عمر 30 سال سے اوپر ہے، ان کو تو لازمی چاہیے کہ وہ کشمش تھوڑی دن کو کھا لیا کریں، دوپہر کو کھا لیا کریں، جب بھی دل کرے چلتے پھرتے کام کرتے ہوئے بھی تھوڑی بہت جیب میں رکھ کے کچھ نہ کچھ دانے کھا لیا کریں، تو یہ ان کے لیے جسمانی قوت کے لیے زبردست چیز ہے، طاقت دیتی ہے اور پٹو میں طاقت دیتی ہے، نظر کو تیز کرتی ہے۔ جن کے بال گر رہے ہیں یا جن کے جو ہے نا بال لمبے نہیں ہوتے، جن کے جلد کھردری ہو، تو وہ کشمش کو استعمال کر سکتے ہیں بغیر کسی سائیڈ ایفیکٹ کے، کیونکہ یہ اس میں کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے، یہ غذائی طاقت ہے۔ آپ کو پتہ ہے یہ انگور سے بنتی ہے اور انگور کا کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ یہ ہاضمے میں آپ کو پتہ ہے انگور زبردست چیز ہے، ہاضمہ کرتی ہے۔ جن لوگوں کا ہاضمہ صحیح نہ ہو، تبخیر معدہ ہو، یا جن لوگوں کو گیس زیادہ ایسیڈیٹی زیادہ بنتی ہو، تو وہ یہ کشمش استعمال کریں۔ اگر کشمش نہ بھی ملے تو انگور ڈیلی اگر استعمال کریں گے تو میں یقین سے آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ معدے کے مریض والے افراد ہمیں دعائیں دیں گے، کیونکہ میں نے اسے خود استعمال کیا ہے، اس کے اثر دیکھے ہیں، بہترین زبردست ہے۔ اور یورک ایسڈ کے لیے بھی کسی مریض کو استعمال کیا ہے، بہت اعلیٰ اور VIP رزلٹ آئے جوڑوں کے درد کے لیے، جن کے پٹھے کھٹ جاتے ہوں، فالج کی وجہ سے فالج کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، وہ بھی کشمش کو استعمال کریں، بہت اعلیٰ اور زبردست اس کا رزلٹ ہے۔ اگر دوستو ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔